औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप सबको खुशामदीद। आज हम अल्हम्दुलिल्लाह मदीना बुक 1 को स्टार्ट करने जा रहे हैं। अल्लाह ताला हमारे इल्म में, हमारे वक्त में, हमारे सीखने में, हमारे सिखाने में बरकतें और आसानियां पैदा फरमाए और आपको बहुत आसानी से हर चीज जो है वो समझ में आ सके और अल्लाह ताला मेरे लिए आपको समझाना भी आसान बना दे। आमीन। मदीना बुक का लेसन 1 स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि हमने उसमें क्या सीखना और क्या प्रैक्टिस करनी है। जैसा कि अभी हमारा ग्रामर, बेसिक ग्रामर में जुमला इस्मिया मुकम्मिल हुआ, हमने उसको शुरू किया और आपको अच्छी तरह से समझ में आया कि जुमला इस्मिया क्या होता है। तो जुमला इस्मिया के 2 अज्जा होते हैं, 2 पार्ट होते हैं, 2 हिस्से होते हैं। पहला हिस्सा मुब्तदा कहलाता है और दूसरा हिस्सा खबर कहलाता है। मुब्तदा कहते हैं इब्तिदा करने वाले को और मुब्तदा के बारे में हमें दूसरा हिस्सा खबर देता है। मुब्तदा हमेशा हालत रफ़ा में होगा, मारिफा होगा और खबर भी हमेशा हालत रफ़ा में होगी लेकिन नकिरा होगी। खबर मुफरद या मुरक्कब या पूरा जुमला भी खबर की जगह पर आ सकता है। तो मुब्तदा और खबर मिलकर जुमला इस्मिया बनाते हैं। 2 इस्म हमें चाहिए। पहला इस्म हमारा मारिफा होना चाहिए और वो मारिफा जो हमने कैटेगरी मारिफा की पढ़ी है, अभी तक हमने 5 पढ़ी हैं। इस्म इशारा, इस्म ज़मीर, इस्म अलम और इस्म मौसूल हम आगे जाकर पढ़ेंगे। तो इनसे जब आपका जुमला शुरू होगा तो ये मारिफा होंगे। इसके बाद इसके बारे में जो हमें खबर दी जाएगी वो हर हाल में नकिरा होगी। ठीक है? अच्छा, चूँकि हमारा जो पहला टॉपिक है पहले लेसन का वो इशारों के साथ है, तो इसलिए हम इसको थोड़ा-सा दोहरा लेते हैं यहाँ पर कि इशारे क्या होते हैं। इसमें इशारा 2 तरह के हैं, करीब का इशारा और दूर का इशारा। इशारा करीब, इशारा बईद कहते हैं हम इसको। इशारा करीब में हम इस्तेमाल करते हैं वाहिद के लिए हाज़ा, मुसन्ना के लिए हाज़ानी, जमा के लिए हाउलाई, मुअन्नस के लिए हाज़िही, मुसन्ना के लिए हातानी और जमा के लिए मुज़क्कर मुअन्नस दोनों जमा के लिए हाउलाई ही इस्तेमाल होता है। इशारा बईद यानी दूर के इशारे के लिए हम इस्तेमाल करते हैं वाहिद के लिए ज़ालिका, मुज़क्कर मुसन्ना के लिए ज़ानिका और जमा के लिए उलाइका। इसी तरह से हम मुअन्नस के लिए इस्तेमाल करते हैं तिलका, मुसन्ना के लिए तानिका और जमा के लिए उलाइका। जैसा कि आप सबको बहुत अच्छी तरह से मालूम है कि करीब के इशारे के लिए मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए सेम इशारा इस्तेमाल होता है हाउलाई और बईद के लिए मुज़क्कर मुअन्नस दोनों के लिए उलाइका का इस्तेमाल किया जाता है। कुरान मजीद में हमें बहुत ज़्यादा मुज़क्कर इशारे जो हैं वो इस्तेमाल होते नज़र आएँगे और कुछ हमें मुसन्ना मुअन्नस के भी नज़र आएँगे। ज़्यादा हमें वाहिद और जमा के इशारे मिलेंगे। और इसको याद रखने के लिए आपको एक टिप दी थी मिस राफ़िया ने कि करीब के इशारे के लिए आप याद रखें कि हा से शुरू होता है और दूर का इशारा का पे ख़त्म हो जाता है। ठीक है? जैसे ये देखें हाउलाई हा से सारा स्टार्ट हो रहा है और जो बईद के इशारे हैं उन सब के आखिर में का आ रहा है। तो आप इससे याद समझ सकती हैं कि हा शुरू में आ गया ये करीब हो गया और का बाद में आया तो ये दूर हो गया। तो इससे आपको करीब और बईद की एक टिप जो है वो भी मिल जाती है आसानी के साथ। अब हम अपने लेसन की तरफ चलते हैं।
اور ہم اپنا لیسن جو ہے وہ سٹارٹ کرتے ہیں. ملکہ ریاض آپ دیکھیے, مائک انمیوٹ کیجئے. جی میم. جی, تو آپ مجھے بتائیے, آپ یہ پڑھیے کہ یہاں کیا لکھا ہوا ہے سب سے اوپر. الدرس الاول پہلا سبق. درس الاول پہلا سبق. ٹھیک ہے, اب پڑھیے یہ کیا لکھا ہوا ہے. حاذا. حاذا. چلے اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہ واحد ہے, مثنیٰ ہے یا جمع ہے, کون سا اشارہ ہے یہ. میم یہ واحد کا اشارہ ہے, قریب کے لیے. حاذا قریب کے لیے ہے. اچھا, اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہ اس اشارہ معرفہ ہے یا نکرہ ہے. میم معرفہ ہے. معرفہ ہے, شاباش. اچھا, لیکن ہمیں اس کے اوپر معرفہ کی کوئی علامت نظر آ رہی ہے, یہ بتائیے. نہیں میم. نہیں, کیونکہ اشارے جو ہیں ان کے اوپر یہ علامت سے نہیں پہچانے جاتے, بس جیسے بتا دیا یہ مبنی ہوتے ہیں اور ان کو ہم قواعد کے حساب سے استعمال کرتے ہیں. جہاں ہم نے انہیں نصب میں ہمیں استعمال کرنا ہو تو وہاں ہم ان کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ یہاں منصوب حالت میں ہے, یہاں یہ حالت جر میں ہے, اور اوریجنل جو ان کی حالت ہے وہ رفع ہی ہے. اچھا, اب آپ مجھے یہ بتائیے, یہ جو پہلی آپ کو پکچر نظر آ رہی ہے, اس کے نیچے ایک جملہ لکھا ہوا ہے, اسے ذرا مجھے پڑھ کے بتائیے کہ یہ کیا لکھا ہوا ہے. حاذا بیت, یہ ایک گھر ہے. اچھا, اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو حاذا ہے اس کا یہاں پر کیا سٹیٹس ہے. میم حاذا مبتدا ہے اور بیتن اس کی خبر ہے. اچھا, آپ نے بیتن کو خبر کیسے پہچانا. میم کیونکہ خبر نکرہ ہوتی ہے. خبر نکرہ ہوتی ہے, اور نکرہ کا ترجمہ ہم ہمیشہ کس میں کرتے ہیں. ایک کے ساتھ. ایک کے ساتھ کرتے ہیں, واحد میں کرتے ہیں. شاباش. اچھا, اگر آپ سے میں یہ کہوں کہ آپ حاذا کو مثنیٰ بنا دیں تو پھر آپ کیا بنائیں گی. حاذانی بیتانی. اچھا, تو آپ نے اس کو بیتانی کیوں کر دیا. میم کیونکہ ہمارا جو مبتدا ہے وہ مثنیٰ میں ہے تو ہم اس کو مثنیٰ خبر میں بھی ہے, اسی کے مطابق لائیں شاباش. گے. بالکل صحیح, ویری گڈ. کیونکہ جو خبر ہے وہ اپنے مبتدا کو فالو کرتی ہے, تو اسے ہم نے مثنیٰ بنایا, تو آپ نے خبر کو بھی مثنیٰ ہی بنانا تھا. ویری گڈ. چلیں نیکسٹ جملہ کیجئے. حاذا مسجد, یہ ایک مسجد ہے. ٹھیک ہے, یہاں آپ مجھے بتائیے گا مبتدا اور خبر کیا ہے. حاذا مبتدا ہے, مسجد اس کی خبر ہے. ٹھیک ہے, اور ترجمہ ہم کیا کریں گے. یہ ایک مسجد ہے. ٹھیک ہے, اس کا مثنیٰ بنائیے اس جملے کا. حاذانی مسجدان. ٹھیک ہو گیا, ویری گڈ. چلے نیکسٹ جملہ دیکھیے. حاذا بابن, یہ ایک دروازہ ہے. حاذا مبتدا ہے, بابن اس کی خبر ہے. اچھا, بابن کی مجھے جمع بتائیں گی آپ کیا ہے. بابن بابن جمع اس کی جی, ابواب. ابواب. بالکل ٹھیک ہے, ماشاءاللہ. اچھا, تو مجھے بتائیے کہ اگر خبر ہماری جمع ہو گئی تو اشارہ کون سا آئے گا, مبتدا کیا بنے گا. میم اگر خبر ہماری غیر عاقل کی جمع ہوگی تو اشارہ واحد مؤنث کا لائیں گے. شاباش, بتائیے پھر کیا اشارہ آئے گا. حاذہ ابواب. بالکل ٹھیک ہے, حاذہ ابواب. ابواب. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا. جزاک اللہ خیر. آپ مائک میوٹ کر لیجئے.
समीना जी, जी माइक अनम्यूट कीजिए जी, आ जाइए। आप बताइए, ये पहला जुमला पढ़िए, क्या लिखा हुआ है? ये पढ़िए समीना जी। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम आवाज आ रही अस्सलाम। है उस्ताजा? जी जी, अब आ रही है। जी। जी हाजा बताइए। किताबुन। जी, तो मुब्तदा और खबर बताइए। हाजा मुब्तदा है और किताबुन हम्म, खबर। ठीक है, और तर्जुमा क्या करेंगे हम इसका? ये एक किताब है। ठीक है, अब इस पूरे जुमले को मुसन्ना बनाइए। हादानी किताबानी, ये दो और अब इसकी किताबें। जमा, ठीक है, और इसकी जमा बनाएंगी तो फिर कैसे बनेगा हा जुमला? हाजिही कुतुबुन। हाज़िही कुतुबुन, शाबाश। अगला जुमला देखिए। हाजा कलमुन, ये एक हम्म, कलम है। हाजा ठीक मुब्तदा, है। कलमुन खबर। हम्म, ठीक है, तो इसका बनाइए आप जमा। जमा हाजिही अकलामुन। हम्म, ठीक है, तो आपने हाज़ि ही क्यों लगाया कलामुन के साथ? बिकॉज गैर आकिल की जमा के लिए वाहिद मुअन्नस का इशारा इस्तेमाल है। ठीक है, शाबाश। एक और कर दीजिए। हाजा मिफ्ताहुन, ये एक हम्म, चाबी है। हाजा मुब्तदा, मिफ्ताहुन हम्म, खबर। ठीक है, अगला जुमला कीजिए। हाजा मकतबुन, हम्म, ये एक टेबल है। ठीक है, अच्छा, ये पढ़िए। हाजा सरीरुन, ये एक हम्म, पलंग है। अच्छा, इस जुमले को मुसन्ना बनाइए। हाजानी सरीरानी, ठीक है, शाबाश। अगला कीजिए। हाजा कुर्सियुन, ये एक हम्म, कुर्सी है। हाजा मुब्तदा, कुर्सी खबर। अच्छा, इसकी मुसन्ना बनाइए। हाजानी कुर्सियानी, और तर्जुमा क्या करेंगे? ये दो कुर्सियां हैं। ठीक है, शाबाश, जज़ाकिल्लाह खैर। आप लोगों को माशाल्लाह से जुमले की अच्छी तरह से समझ आ गई कि जुमले के दो हिस्से होते हैं, मुब्तदा और खबर, और जो जुमला इस्म से शुरू होता है उसे हम जुमला इस्मिया कहते हैं। ठीक है, अब हमारे साथ आएंगी गजाला बीबी। जी, अस्सलाम गजाला वालेकुम बीबी। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा, यहाँ हम एक नई चीज पढ़ेंगे, जी, माँ इस्तफाम, यानी कि माँ इस्तफाम का मतलब होता है सवाल, सवालिया। ठीक है, तो जी, हमने माँ से जब कोई जुमला शुरू करेंगे तो हम उसे कहेंगे माँ इस्तफामिया। जी, क्योंकि हमने ना आगे इंशाल्लाह जैसे जैसे हमारी स्टडी बढ़ती चली जाएगी तो हम मुख्तलिफ तरह के माँ के यूजेज देखेंगे। होगा माँ जी, लिखा हुआ लेकिन उसके इस्तेमाल मुख्तलिफ तरह से होंगे और मुख्तलिफ मायनों में इस्तेमाल होंगे। यहाँ पर आज जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं माँ इस्तफाम, यानी कि सवाल पूछने के लिए कि माँ का मतलब है क्या। जो माँ इस्तफामिया है इसका मतलब है जी, क्या। ठीक है, जी, तो अब माँ इस्तफामिया किसके लिए इस्तेमाल होता है? तो हमने यहाँ पे पॉइंट्स लिखे हैं कि माँ इस्तफामिया गैर आकिल के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे अभी हमने पढ़ा कि गैर आकिल की जमा के लिए वाहिद मुअन्नस का जो है वो इशारा इस्तेमाल किया जाता है। तो इसी तरह से जी, गैर आकिल के लिए जब हम सवाल करेंगे तो हम माँ से उसको शुरू करेंगे। अच्छा, माँ जी, इस्तफामिया जुमले के शुरू में आता है जी, और जो है ये जुमले में फिर इसका कोई हम स्टेटस नहीं बनाएंगे यहाँ पर, क्योंकि ये यहाँ पर माँ इस्तफामिया है। अच्छा, माँ जो है ना दोनों तरह से जुमले में इस्तेमाल होता है, कभी मुब्तदा बनता है और कभी खबर बनता है। जी, माँ इस्तफामिया के बाद अगर नकरा इस्म हो तो फिर माँ मुब्तदा बनेगा
اور ما استفہامیہ کے بعد اگر معرفہ اسم ہوگا تو پھر ہم ما کو خبر بنا دیں گے. ابھی اسی چیز کی ہم نے پریکٹس کرنی ہے کہ ان تمام جو میں نے آپ کو اس کی پوائنٹس بتائے ہیں ان کا مطلب کیا ہے اور ان کا ہم نے استعمال کس طرح سے کرنا ہے. جی ٹھیک ہے. جی اچھا, اور اسی ہمارے ٹاپک کے ساتھ یہ ٹاپک بھی ہے حروف استفہام کا. حروف استفہام دو ہیں, ایک ہے آ اور دوسرا ہے حل. ٹھیک ہے, جی جی یہ دو, ان دونوں کو ہم کہتے ہیں حروف. آ بھی حرف ہے اور حل بھی حرف ہے, لیکن ماں کو جی ہم حرف نہیں کہتے, ماں اسم ہے. جی ٹھیک ہے, جی ماں استفہامیہ اسم ہے اور آ اور حل جو ہیں یہ حرف ہیں. ٹھیک ہے, جتنے بھی جی اسماء استفہام یا حروف استفہام ہیں یہ ہمیشہ جملے کے شروع میں آتے ہیں, جی موسٹلی جملے کے شروع میں آتے ہیں. کچھ اسما ہیں, اسماء استفہام ایسے ہیں کہ جو خبر بنتے ہیں, کچھ اسماء استفہام ایسے ہیں جو مبتدا بنتے ہیں, لیکن آئیں گے یہ شروع میں. ٹھیک ہے, اب ان کا استعمال جی کیسے ہوگا اس کے مطابق ہم ان کو مبتدا یا خبر کی جگہ پر رکھتے جائیں گے. لیکن جی مبتدا بننے میں یا خبر بننے میں ان کے معنی میں کوئی تبدیلی نہیں آتی ہے. جی ٹھیک ہے, جی تو کچھ جگہوں پر صرف حمزہ استفہام استعمال ہوتا ہے اور کچھ میں صرف حل استفہام ہوتا ہے, کچھ میں دونوں بھی آ سکتے ہیں. تو یہ ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ پریکٹس سے یہ سب چیزیں جو ہیں وہ کلیئر ہوتی چلی جائیں گی انشاءاللہ. جی اچھا, اب آ جو ہے حرف استفہام, اس کا استعمال جو ہے وہ بہت زیادہ کیا گیا ہے. ہاں, آپ کو جی قرآن مجید میں بھی بہت زیادہ ملے گا کیونکہ اس کی رینج بہت زیادہ ہے. یہ مثبت جملوں کے اوپر بھی آتا ہے, یہ منفی جملوں کے اوپر بھی آتا ہے, اور پھر اس کے جواب میں ہم صرف ہاں یا نہ میں جواب دے سکتے ہیں. آ کے جی جواب میں ہم کہیں گے نہ کے لیے لا, اور ہاں کے لیے نام کہنا کافی ہے. ٹھیک ہے, اور آ جی جو ہے حرف استفہام یہ جملہ اسمیہ پر بھی آ سکتا ہے کے شروع میں, اور جملہ فعلیہ کے شروع میں بھی آ سکتا ہے. اچھا, جی اس کے ساتھ آپ کو میں نے بتایا کہ دوسرا جو حرف استفہام ہے وہ ہے حل. آ کا مطلب جی بھی ہے کیا, حل کا مطلب بھی ہے کیا, اور ماں اس میں استفہام کا مطلب بھی ہے کیا. ٹھیک ہے. اچھا, جی حل استفہام کا استعمال کم ہے, جیسے آپ کو بتایا کہ حمزہ استفہام کا استعمال زیادہ ہے, اس کے مقابلے میں حل استفہام کا استعمال کم پایا جاتا ہے. آ جی حمزہ استفہام کی رینج زیادہ ہے, حل کی رینج کم ہے, اس کا استعمال کم ہے. آ جو ہے جی وہ مثبت اور منفی دونوں جملوں پر آتا ہے, جبکہ حل صرف اور صرف مثبت جملوں کے اوپر آتا ہے. ٹھیک ہے, جی اور جی پھر یہ ہے کہ جو حمزہ استفہام ہے وہ اسم اور فعل دونوں کے اوپر آتا ہے, جبکہ جی حل صرف فعل کے بعد آتا ہے. زیادہ تر, بہت کم آپ کو اسم کے ساتھ ملے گا. تو 80% یہ فعل کے ساتھ ملتا ہے اور 20% آپ کو یہ اسم کے ساتھ ملے گا. تو اس سے جی ہمیں یہ معلوم ہوا کہ حمزہ استفہام کی رینج زیادہ ہے, اس کا استعمال زیادہ ہے, اور ابھی ہم نے ان کا استعمال کر کے ان جملوں کو پہچاننا ہے کہ ہم نے ان کا استعمال کس طرح سے کیا ہے. جی ٹھیک ہے, ابھی ہم جی, تو یہاں سے ہمارا جو ہے یہ اس کا آغاز ہوتا ہے. پہلے آپ یہ پڑھیے کیا لکھا ہوا ہے. ما ھذا, ما ھذا, ٹھیک ہے. اب آپ بتائیے کہ یہ اس میں مبتدا اور خبر کون سی ہوگی. آسان آسان طریقہ ہے, آپ کو میں پہچان بتا دیتی ہوں نا, کہ ہم نے جی ابھی پڑھا تھا کہ جو اشارے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں, معرفہ ہوتے ہیں نکرہ ہوتے ہیں. معرفہ, معرفہ ہوتے ہیں. اور مبتدا کیا ہوتا ہے, معرفہ یا نکرہ. نکرہ, او مبتدا معرفہ, معرفہ ہوتا ہے. اب دیکھیں کہ یہ
मार्फा भी है, मार्फा है ना। जी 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 तो अब ये बाद में आ गया, क्योंकि हमने पढ़ा था कि माँ इस्तफामिया, हरफ इस्तफाम या अस्मा जी इस्तफाम, ये जी हमेशा जुमले के शुरू में आते हैं, खबर भी बनते हैं और मुब्तदा भी बनते हैं। अब चूंकि जी हमारे पास जुमले में माँ के बाद एक मार्फा इस्म मौजूद है, जी तो अब हम इस मार्फा इस्म को नकिरा वो मुब्तदा खबर। बनाएंगे। अच्छा। नहीं, मुब्तदा बनाएंगे, मार्फा है ना। अगर माँ जी के जी बाद कोई नकरा इस्म होता तो फिर हम इसे खबर बना देते, लेकिन चूंकि हमारे पास एक मार्फा इस्म मौजूद है, तो अब हम इसको खबर मुब्तदा बनाएंगे और हम इसे कहेंगे मुब्तदा मुअख्खर। जी ठीक है। जी। और माँ को हम क्या बनाएंगे? ये मुब्तदा। नहीं, माँ हाजा को हमने बनाया मुब्तदा, खबर हो गई। मुब्तदा मुअख्खर यानी कि बाद में आने वाला, और माँ को हम बनाएंगे खबर मुकद्दम। जी ठीक है। जी मुकद्दम का मतलब होता है पहले आने वाला। जी तो यहाँ आपने याद रखना है कि यहाँ पर अब हमने इसको खबर बना दिया, क्योंकि इसके जी बाद हमें एक मार्फा इस्म मिल रहा है। तो जब मार्फा जी इस्म हमें मिल रहा है तो हम उसे मुब्तदा बनाएंगे और इसे हम खबर बना देंगे। ठीक है। जी जी। तर्जमा हम इसका क्या करेंगे? माँ का तर्जमा मैंने क्या बताया आपको? सवाल के लिए होता है ये। कि महाजा। क्या कहेंगे? क्या? क्या। ये क्या और है? हाँ, हाजा का मतलब है ये। तो जी हम अब इसका तर्जमा अपनी उर्दू जबान के कवायद के मुताबिक करेंगे। ठीक है। जी जी। ये क्या है, कैसे तर्जमा करेंगे? ये क्या है? ये क्या है। ठीक है। अच्छा, चलें जी। ये जुमला पढ़िए। महाजा। ये क्या है? हम्म। हाजा कमीസുन। ये हम्म। कमीज है। अच्छा, हमने नकरा का तर्जमा कैसे करना था? ये एक कमीज है। ये एक कमीज है। ठीक है, शाबाश, ये कीजिए। महाजा। ये क्या है? हाजा हम्म। बैतुन। ये एक घर हम्म। है। ठीक है, इसका और कीजिए। हाजा बैतुन। हम्म। क्या? क्या हम्म। ये घर है? क्या ये एक घर है? क्या ये एक घर है? अब आपने देखा कि यहाँ पर, यहाँ माँ का इस्तेमाल हुआ कि जी ये क्या है, मुझे नहीं मालूम, पूछने वाले को नहीं जी पता ये क्या है। ठीक है। जी अब जब जी आ से उसने सवाल किया, आ हाजा बैतुन, उसको मालूम है। अब वो कंफर्म करना चाह रहे हैं आपसे जी कि क्या ये वही है जो मुझे समझ आ रही है। जी ठीक है। अब उसने जी। कहा आ हाजा बैतुन, क्या ये एक घर है? अब आपने क्या जवाब देंगी आप? पढ़िए। नाम। हाजा बैतुन। जी, नाम का मतलब है जी हाँ। जी हाँ, ये एक घर है। ठीक। तो अभी हमने जी पढ़ा था कि आ हरफे इस्तफाम का जवाब हम ला या नाम के साथ दे सकते हैं। ठीक है। जी तो जी यहाँ हमने इसका जवाब दिया नाम के साथ। अगर जी मैं सिर्फ ये कह देती नाम, तो भी मेरा जवाब दुरुस्त था, क्योंकि वो जी मुझसे कंफर्म कर रहा है। मैंने इसको कहा हाँ, जी जैसे हम यस यस और नो में जवाब देते हैं ना, जी उसी तरह से उसने पूछा, कंफर्म किया क्या ये एक घर है? मैंने कहा हाँ ये घर है, नाम। तो मैं पूरा जी जुमला आगे नहीं भी बोलती, तब भी मेरा जवाब दुरुस्त था। जी ठीक है। जी। हाँ, जज़ाकिल्लाह खैर। अभी हम किसी और को बुलाते हैं।
جی آ جائیں جلدی سے، کون آئیں گی ہمارے ساتھ؟ جی لائبہ سیف جی آ جائیے. چلیں بس ہمارے پاس 2-3 منٹ ہے، ہم اس کو کمپلیٹ کر لیتے ہیں. لائبہ یہاں سے پڑھیے، یہاں سے پڑھیے. لائبہ جی لیفٹ پہ دیکھیے. انمیوٹ کیجئے، میں نے آپ کو ریکویسٹ بھیجی ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی یہ پڑھیے. ہاذا سریر، کیا یہ ایک بیڈ ہے؟ جی کیا جواب دیں گے؟ لا ہاذا کرسی، نہیں یہ ایک کرسی ہے. اور اگر ہم بس جی لا بھی کہتے تو ہمارا جواب درست نہیں ہوتا. نہیں نہیں، لا کے لیے ہمیں بتانا پڑے گا، ہاں کے لیے نہیں بتانے کی ضرورت. اچھا لیکن لا کے ساتھ جب ہم جواب دیں گے نا تو پھر ہم بتائیں گے کہ جو آپ کہہ رہے ہو یہ وہ نہیں ہے، بلکہ یہ کرسی ہے. آپ نے کہا یہ بیڈ ہے، تو میں نے کہا نہیں بیڈ نہیں ہے، یہ کرسی ہے. اب مجھے آپ کو بتانا ہے کہ جو آپ نے پوچھا، آپ نے پہچانا وہ غلط تھا، اصل میں یہ چیز یہ والی ہے. ٹھیک ہے. جی ٹھیک ٹھیک. اچھا، اور جملے میں حمزہ استفہام اور حل استفہام دونوں کا جملے میں کوئی سٹیٹس نہیں ہوتا، بس یہ جملے کے شروع میں آتے ہیں اور ہم ان کو نہ مبتدا کہیں گے نہ خبر کہیں گے، بس ہم ان کو کہیں گے حرف استفہام. حمزہ استفہام، اس میں مبتدا کیا ہے ہاذا اور سریرن کیا ہے؟ خبر. اچھا، حاذا کیوں آپ کا مبتدا ہے، کس وجہ سے؟ کیونکہ اس کا معرفہ ہے، جی کیونکہ یہ معرفہ ہے. ٹھیک ہے. اور سریرن جی خبر کیوں ہے؟ خبر ہے کیونکہ نکرا ہے. نکرہ ہے. شاباش. اچھا آگے دیکھیے، یہ جملہ پڑھیے. ہاذا مفتاح، کیا یہ ایک چابی ہے؟ لا ہوں نہیں، ہاذا قلم، یہ ایک قلم ہے. کلام نہیں. اعراب صحیح پڑھنی ہے ہم نے، ٹھیک ہے. جی اچھا اب مجھے بتائیے اس میں کیا ہے؟ اس میں حرف استفہامیہ ہے، اس میں کیا سوالیہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور حاذا؟ یہ مبتدا ہے معرفہ. ٹھیک ہے. اور مفتاح؟ نکرا ہے، خبر ہے. شاباش. اور اس کا جواب آپ نے کس میں دیا؟ لا نہیں میں. ٹھیک ہے. اب کیا جواب دیں گی؟ یہ چابی نہیں ہے تو پھر یہ کیا ہے؟ ہاذا قلم، یہ ایک قلم ہے. شاباش. نہیں، پھر تھوڑا سا یہ پوز ایک دیں گے. نہیں، یہ ایک قلم ہے. آپ نے اپنے جواب میں ایکسپریشن لے کر آنے ہیں تاکہ پتہ چلے کہ آپ سوال دے رہی ہیں، کر رہی ہیں، آپ جواب دے رہی ہیں، یا آپ کسی چیز کو کنفرم کر رہی ہیں. ٹھیک ہے. چلیں جی اگلا ٹھیک. کیجئے. ما ہاذا، ہوں کیا ہے؟ نہیں نہیں، ہاذا صحیح ترجمہ کریں، ترجمہ صحیح کریں. ما ہاذا، کیا یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ جی ٹھیک ہے. یہ کیا؟ آگے کیجئے. ہاذا نجم، یہ ایک ہوں ستارہ ہے. اچھا، اگر آپ کو میں یہ کہوں کہ آپ اس جملے کا مثنیٰ بنا دیں تو آپ کیسے بنائیں گی؟ ہاذانی ہوں نجمان. بالکل ٹھیک. ترجمہ کیا کریں گے؟ ٹھیک ہے. یہ 2 ستارے ہیں. ستارے ہیں. جی جی جزاک اللہ خیر. تو آج ہم نے اس میں سیکھا کہ اشارے کا استعمال کس طرح سے ہوگا جملہ اسمیہ میں، حروف استفہام اور حل کا استعمال کیسے ہوگا، اور اس کے ساتھ ہم نے ما استفہامیہ کو سیکھا.
تو آپ لوگوں نے اس کی پریکٹس کرنی ہے اچھی طرح سے، اپنی بکس کے اوپر آپ نے اس کو پریکٹس کرنا ہے، مبتدا اور خبر نکالنا ہے، اور اس سے آپ کو اچھی طرح سے انشاءاللہ تعالیٰ جو کچھ ہم نے آج سیکھا وہ آپ کو اپلائی کرنا بھی آ جائے گا. تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلی کلاس تک کے لیے ہم جو ہے اپنی کلاس کا اینڈ کرتے ہیں، اور اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.